अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेलकम टू पावर शो विद मलिया हाशमी। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज सियासी सूरत हाल पर डिस्कशन करें, इमरान खान साहब ने मंडी बहाउद्दीन के जलसे में क्या कहा, ऑपोजिशन के रहनुमाओं का क्या कहना है, शहबाज शरीफ साहब ने कौन सा एक बहुत बड़ा बयान दिया है, एक तरह का चैलेंज पेश किया है अपनी बेगुनाही साबित करने के सिलसिले में। लेकिन उससे पहले मैं जरा एक अफसोसनाक खबर पर बात करना चाहूंगी जो कि बहुत ही तकलीफ दे बात है, हमें रिमाइंड करवाता है उन तमाम सहाफियों की जो जाने गई, जो कुछ तो आज़ादी इजहार राय जो जेन्युइनली बिलीव करते थे कि वो एक सही रास्ते पर हैं, चल भी सही रास्ते पर रहे थे। अजीज मेमन की ही मिसाल लीजिए कि कैसे वो करप्शन को एक्सपोज कर रहा था, गलत चीजों को एक्सपोज कर रहा था और किस तरह से उसको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया और आज तक उसके मुजरिम आजाद फिर रहे हैं, कानून की गिरफ्त से बाहर हैं। सिमिलरली हमने देखा कि अतहर मतीन नामी सहाफी जो कि एक निजी टेलीविजन चैनल से उनका ताल्लुक था, सीनियर प्रोड्यूसर थे और हमारे साथी सहाफी सीनियर सहाफी तारिक मतीन साहब के भाई हैं, उनको जिस तरीके से कत्ल कर दिया गया, किस जुर्म में कि वो डाकुओं से एक मासूम शहरी को बचाने की कोशिश कर रहे थे। सो इस पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे और उसके बाद जरा दीगर सियासी इशूज पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मुमताज सियासी तज्जिया निगार जनाब अतर काज़मी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। काज़मी साहब, हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। काज़मी साहब, ये जो अतर मतीन साहब हैं, आपके हमनाम भी थे, जिस बेदर्दी से इनको कत्ल कर दिया गया, डाकुओं ने इनको मारा, किस जुर्म की पादाश में कि ये मासूम शहरियों के साथ ज्यादती नहीं होने देना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने अपने हिस्से का फर्ज अदा करना चाहा, जो अगरचे रियासत की जिम्मेदारी होती है, लेकिन इसमें सिंध हुकूमत की भी मुजरिमाना खामोशी और वफाक की जानिब से भी सिंध हुकूमत पर जोर नहीं डाला जा रहा कि आप इसके परपेट्रेटर्स को पकड़े। इसको आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, जहां तक उनके कत्ल का ताल्लुक इंतहाई अफसोसनाक वाकया है और पाकिस्तान के अंदर अक्सर सहाफियों के ऊपर, सहाफत के ऊपर सोशल मीडिया पे आगे पीछे लोग बहुत ज्यादा तनकीद भी करते हैं, लेकिन मैं उनको भी बताना चाहता हूं कि ये होता है असल सहाफी। उसने सड़क पे भी गलत होते देखा तो उसने उसके खिलाफ कदम उठाया, इसलिए कि सहाफत में होता ही है कि जहां पे भी आप कोई चीज गलत देखें आप उसको रिपोर्ट भी करते हैं और आपके अंदर एक जज्बा होता है कि यार ये जो गलत चीज है इसके खिलाफ लिखना है या इसके खिलाफ कोई कदम उठाना है। यहाँ पे वो लिख नहीं सकते थे तो उन्होंने प्रैक्टिकल कोशिश की कि उस गलत काम को रोका जाए, उस डकैती को रोका जाए, उस आम शहरी को लुटने से बचाया जाए। और इसी दौरान फिर उनकी ऑब्वियसली डाकू की फायरिंग से वो, मैं तो एक तरह से उनको शहीद कहूंगा, वो शहीद हुए इसलिए कि वो उस शहरी को बचाने की कोशिश कर रहे थे। तो जहां तक अब ये ताल्लुक है कि देखिए वहां पे कानून की जो सिचुएशन है या लाकानूनियत की जो सिचुएशन है सिंध के अंदर, ये कोई पहला जर्नलिस्ट नहीं है, ना ही ये कोई पहला शहरी है जो डाकू की गोलियों का निशाना बना या फिर वो पुलिस गर्दी का निशाना बना हो। तो ये एक सिलसिला है जो चलता आ रहा है, पर अनफॉर्चुनेटली जो चीजें अगर लाहौर में कोई ऐसा वाकया हो या इस्लामाबाद में हो जिस तरह उसको कवर किया जाता है, यहाँ पे उस तरह अहमियत नहीं दी जाती। और यकीनन अब मेरा यही मुतालबा होगा, चाहे वो वफाकी हुकूमत हो या सिंध की हुकूमत हो, कि इस हवाले से तहकीकात भी की जाए और जो भी मुजरिमान है उनको इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। लेकिन जो अथर असेंबली थी उसको जो नुकसान हुआ है वो कोई भी पूरा नहीं कर सकता, कोई भी पूरा नहीं कर सकता। हम उनके लिए दुआई कर सकते हैं, हमारी उनके ताज़ियत भी है उनके साथ, और यही दुआ है कि अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद करे। आमीन आमीन। वाकई वेरी अनफॉर्चुनेट, और जिनका जाता है उनको पता चलता है कि कैसा साहिबान उनसे छिन गया। अच्छा अतर काज़मी साहब, मैं 2-3 इश्यूज पर क्विकली आपसे बात करना चाहूंगी। एक तो ये मोहसिन बेग साहब के हवाले से आपकी क्या पोजीशन है इस पर? हम अगले सेगमेंट में चलकर जो शुएब साहब से भी इस पर बात करेंगे, क्योंकि जाहिर है वो उस प्रोग्राम का हिस्सा भी थे। बाद अज़ां अगरचे उन्होंने माफी मांग ली और कहा कि मैं उसके कॉन्टेक्स्ट से बेखबर था, जो गुफ्तगू का सारा कॉन्टेक्स्ट था। लेकिन आप इस सारी एपिसोड को किस तरह से देखते हैं? क्योंकि हमारे कुछ साफी साथियों ने तो आजादी इजहार राय पर हमला करार दे दिया है, जो गरीदा को सरजनिश भी की गई कुछ जिम्मेदारान की जानिब से। जाहिर है चैनल मालिकान ने भी उनको खूब पूछा कि ये तो कोई तरीका नहीं है, और हम आप भी अगर ये गलती करें तो हमारे चैनल मालिकान भी डेफिनेटली इस पर हमें सरजनिश करेंगे, एंड राइटली सो। इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्या वाकई ये आजादी इजहार राय पर हमला है अगर किसी सहाफी को टोका जाए कि वो किसी पर जाती हमले इस तरह के ना करे?
देखिए इसमें दो पहलू हैं। एक तो वो बातें हैं जो मुराद सईद साहब के हवाले से की गई, जिसका आपने भी जिक्र किया, ज़ुमानी जुमले बोले गए, जो इंतहाई काबिल मुज़म्मत है, और मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी महज़ब मुआशरे में इसकी इजाज़त दी जा सकती है या फिर दी जाती है। अगर इसी तरह के जुमले किसी मगरबी मुल्क में आप टीवी पे बैठ के बोलते, तो आप देखते कि फिर उसका आपको क्या खमियाजा भुगतना पड़ता और किस किस्म की कानूनी कार्रवाई आपके खिलाफ होती। हमारे यहाँ मसला ये पैदा हो गया है कि जी, चाहे अभी ये कोई नया मसला नहीं है, पहले से है। पीछे आप चले, जब से हमारा मीडिया एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ग्रोथ हुई है, तो खबरों की कमी होती है, तज्जियों की कमी होती है, इंफॉर्मेशन की कमी होती है, तो हम जातियात में चले जाते हैं। सियासतदानों के ऊपर तो हम ये इल्जाम लगाते हैं कि वो एक दूसरे के खिलाफ नाजेबा अल्फाज या जुबान इस्तेमाल करते हैं, तो अब सहाफियों ने भी ये वतीरा अपना लिया है कि वो फैक्ट और फिक्शन को या फैक्ट और कमेंट को मिक्स कर देते हैं और इस तरह की बातें करते हैं, और बाज औकात वो इस तरह की बातें कर देते हैं जो इंतहाई नामुनासिब होती है। और इस जगह पे भी, इस प्रोग्राम के अंदर भी जो मुराद सईद साहब के हवाले से बात हुई, वो इंतहाई नामुनासिब थी। और उसके ऊपर फिर जो FIA का रद्द अमल आया, वो भी मेरे ख्याल में उसको FIA बेहतर तरीके से डील कर सकती थी। बहुत सारे हमारी ख्वातीन सहाफी हैं जो गई हुई हैं FIA के अंदर, बहुत सारे हमारे दीगर लोग हैं जो FIA के अंदर गए हुए हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनकी कंप्लेंट्स पड़ी है। वहां पे तो FIA इतनी तेजी नहीं दिखाती, यहाँ पे जिस तरीके से उन्होंने तेजी दिखाई, तो एक तरह से उनको मोहसिन बेग साहब को भी ये कहने का मौका मिला कि जी मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हो रही है। लेकिन जो मोहसिन बेग साहब का हमने रवैया देखा, पिस्टल निकाल के, बिल्कुल वो तो मुझे सहाफत के स्पेशल सर्विसेज ग्रुप के रुकन लग रहे थे कि ये फौज में हमने सुना था कि फौज में कोई स्पेशल सर्विसेज ग्रुप होता है, तो अब तो पाकिस्तान में तो सहाफत में भी SSG है, जिसके कलम से ज्यादा जो है उनके पास बंदूक होती है। और मैं तो देख के हैरान रह गया जिस तरीके से उन्होंने वहां पे किकें मारी, गोलियां चलाई, तो वो तो एक पूरा फिल्मी सीन था। लेकिन अनफॉर्चुनेट है, इस तरह होना नहीं चाहिए था। बिल्कुल। अब यकीनन मामला अदालत में, मेरे पूरा एतमाद है कि चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या दीगर हमारी अदालतें हैं, वो इसके ऊपर देखेंगी और कानून और आइन के मुताबिक कोई फैसला करेंगे। अच्छा अतर काज़मी साहब, FIA के तो चले, जिस तरह आपने कहा कि वो बेहतर तरीके से हैंडल कर सकते थे, यकीनन किसी महज़ब मुआशरे में FIA से भी जो मोहसिन बेग साहब की फैमिली को और उनको शिकायत हैं, यकीनन किसी महज़ब मुआशरे में अगर किसी को गिरफ्तार किया जाए तो ऐसी शिकायत नहीं होती जनरली। लेकिन जो मोहसिन बेग साहब ने भी जिस तरह से रिवॉल्वर निकाला, तो अगर आप बरतानिया में मौजूद हैं, बरतानिया में कोई सहाफी अगर ये करे तो उसके साथ क्या सलूक किया जाएगा? देखिए, एक तो बरतानिया में तो पुलिस के पास भी बंदूक नहीं होती है। मेजॉरिटी जो पुलिस होती है, अगर 10,000 बंदे भी खड़े हो तो 2 पुलिस वाले खड़े होते हैं जिनके पास डंडा भी नहीं होता। लेकिन कानून मजबूत है, इदारे मजबूत है, लोगों को पता है कि आप कानून को हाथ में नहीं ले सकते। आप अमेरिका में आप देखते हैं कि अगर आप पुलिस वाले की तरफ इशारा भी करें तो वो आपके साथ जो सलूक करते हैं वो पूरी दुनिया ने देखा। और पिछले दिनों जो ब्लैक लाइव्स मैटर के हवाले से कैंपेन चली, वो भी पूरी दुनिया ने देखी। तो ये तो हमारा मुल्क है कि रियासत बज़ाहिर लगता है कि कुछ लोगों के आगे इतनी मजबूर है कि चाहे वो शाहरुख जुतोई हो, वो निकलता है जेल से तो 5 स्टार उसमें चला जाता है अस्पताल में, या फिर इस्लामाबाद के अंदर हो कि दिन दिहाड़े रियासत के एहलकार को गर्दन से दबोच के उसके सर के ऊपर बट मार के उसको जख्मी कर दिया जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि FIA की कार्रवाई ठीक थी, लेकिन अगर कार्रवाई गलत भी थी तो उसका तरीकाकार ये था कि आप अदालत से रुजू करते, ना कि आप खुद उनके ऊपर तशद्दुद शुरू कर देते, फायरिंग शुरू कर देते। तो इससे बज़ाहिर यही लगता है कि कानून की जो अमलदारी है उसके हवाले से हमारे यहाँ मसाइल हैं, और जो है ना जिसका शिकवा PM साहब भी करते हैं, दीगर लोग भी करते हैं। लेकिन देखें अब आगे जाके इस केस का क्या। और ये कितनी अफसोसनाक बात है कि वजीर आजम, जो कि सबसे बड़ी कोई पोजीशन होती है किसी भी मुल्क की पार्लिमानी निजाम में, अगर वजीर आजम साहब भी शिकायत करते हैं और उस शिकायत का अजाला करने के लिए, उसका हल निकालने के लिए वजीर आजम साहब भी हमें बेबस नजर आते हैं, तो आप अंदाजा कीजिए कि हमारे मुल्क के निजाम का क्या हाल है। यहाँ पर नाज़रीन वक्त हो एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे तो अतर काज़मी साहब से एक बड़े टॉपिक पर जरा इनकी पोजीशन लेंगे। जो औरत मार्च पर बैन लगाने की बात कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, तो इनसे पूछेंगे कि क्या ये सही सोल्यूशन है उन एतराजात को खत्म करने के लिए जिन एतराजात की बुनियाद पर ये फैसला करने की जो सलाह दी जा रही है। लेकिन इस पर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक से वापस हम आए हैं और इससे पहले कि हम जरा औरत मार्च पर बैन वाली डिस्कशन में जाएं अतर काज़मी साहब के साथ, हम पहले जरा बात करते हैं बिल गेट्स ने जो दौरा किया है, बहुत ही
मुख्तसर दौरा था, कुछ घंटों पर मुहित। अतर काज़मी साहब, इसको आप किस तरह से देखते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत की कारकर्दगी की उन्होंने तारीफ भी की और बड़ी खुशाइन बातें की गई, पाकिस्तान की जानिब से भी बड़े जबरदस्त एजाज से उनको नवाजा गया, तो आप इसको कैसे देखते हैं? जरा मगरब में हमारी कोई धाक बैठी है इस विजिट से? देखिए, ऑब्वियसली एक बड़ी कंपनी है, आईटी कंपनी है, माइक्रोसॉफ्ट एक ऐसी कंपनी है जो आपको पता है उसके असासे कितने ज्यादा हैं। तो इस तरह की किसी भी शख्सियत के साथ इंटरेक्शन होना यकीनन एक खुशाइन चीज है। वो पाकिस्तान आए और उनको एक तमगा वगैरह भी दिया गया, तो यकीनन इसमें तो आप पॉजिटिव ही आपको नजर आता है। लेकिन मसला ये है कि मगरिब में तो धाक बाद में बैठती, पहले पाकिस्तान में लोगों को इस चीज पे मसला हो गया कि बिल गेट बैठे हुए किधर हैं, उनको इमरान खान साहब ने दाएं क्यों बिठाया या बाएं क्यों बिठाया या सामने क्यों बिठाया। भाई इमरान खान साहब क्या आप उनको मतलब गोद में बिठा लेते, क्या करते? वो प्राइम मिनिस्टर से मिलने आए थे तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको सामने बिठाया और उनसे बात की। तो हमारे यहाँ लेवल ऑफ डिस्कशन ये है कि माइक्रोसॉफ्ट का जो है बानी वो पाकिस्तान से होके गए हैं और उसके ऊपर डिस्कशन ये हो रही है कि उनको बैठाया किस जगह पे था। हालांकि जिस तरीके से वो मिले मुख्तलिफ, इसलिए कि मुख्तलिफ तकरीबात के अंदर उन्होंने शिरकत की, उनको एक एजाज भी दिया गया, फिर वज़ीर आज़म के साथ खड़े होकर भी उन्होंने बात की और फिर उनके ऑफिस में बैठे हुए थे। तो वो अनफॉर्चुनेट है, हमारे यहाँ होता ये है कि जो सब्सटेंस है उसके ऊपर बात नहीं होती। जो आपने क्वेश्चन किया कि ये कितना इंपॉर्टेंट था, इसके ऊपर कोई बात नहीं हुई। बात क्या होती रही? बात ये होती रही कि वो बहुत अमीर शख्स था और उस अमीर शख्स को जो है वो खान साहब ने दूसरी कुर्सी पे क्यों बैठाया? इसलिए कि हमारे यहाँ आदत ये पड़ी हुई है कि जिसके पास चार पैसे हों वो कानून से भी बाला है, वो रियासत से भी बाला है, वो आइन से भी बाला है, वो सहाफत से भी बाला है, बस उसको आप सर पे बैठा लें। इसी किस्म के एटीट्यूड के तहत जो कमेंट्स किए गए वो अनफॉर्चुनेट थे। बाकी दुनिया तो बाद में देखेगी, अभी पाकिस्तान में जो देखा जा रहा है उसी के ऊपर जो है खबरें आ रही हैं। बिल्कुल, और ये बहुत दुरुस्त कहा आपने कि ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि अब ये इस तरह के कमेंट्स बच्चे भी सुनते हैं, नौजवान भी सुनते हैं, तो किस किस्म की सीख दी जा रही है पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को कि भाई कोई अमीर शख्स आएगा तो आप उसको एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल दें और अगर कोई गरीब शख्स आता है तो उसको इतनी लिफ्ट करवाने की जरूरत नहीं। ये भी हमने हाल ही में देखा भी, एक मोहतरमा खातून सियासी लीडर की हमने अपनी वर्कर के साथ एक वीडियो देखी जिसमें उन्होंने सिर्फ उनसे गलती से एक कदम आगे क्या चली गई तो उनको बाकायदा धक्के दिलवाकर बाहर निकलवा दिया गया। अतर काज़मी साहब, औरत मार्च पर ये जो बैन लगाने की बात कर रहे हैं पाकिस्तान के फेडरल मिनिस्टर फॉर रिलीजियस अफेयर्स जनाब पीर नूरुल हक कादरी साहब, हाउ डू यू व्यू दिस थॉट, दिस डिसीजन? ये अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो इसका कोई ये इफेक्टिव तो नहीं हो जाएगा कहीं, या आपको लगता है कि इससे उन एतराजात का जवाब मिल जाएगा जो जिनकी बुनियाद पर ये किया जा रहा है? देखिए, ये जो है ना एक कॉम्प्लेक्स इशू है। अब औरत मार्च का अगर आप मैनिफेस्टो वगैरह पढ़े तो ख्वातीन के हकूक की बात करते हैं। दो पहलू हैं यहाँ पे आपकी सोसाइटी के। मसला ये है कि अगर हम ख्वातीन को देखें अपनी सोसाइटी के अंदर तो उनको बहुत सारे मसाइल पेश हैं। जो हक और जो चीजें हमारे आइन, कानून और मजहब ने ख्वातीन को दी हैं, अभी तक हमारा मुआशरा वो ख्वातीन को देने के लिए तैयार नहीं हुआ। विरासत में हक नहीं मिलता, कहीं पे कुरान के साथ शादी कर दी जाती है कि कहीं पे जायदाद बढ़ जाएगी या जमीन निकल जाएगी, या फिर उनको मुलाजमत के मौके सही नहीं दिए जाते। मुख्तलिफ मसाइल हैं ख्वातीन। तो इस वजह से अगर ये कहना कि सिर्फ के औरत मार्च के ऊपर आप पाबंदी लगा दें इसलिए कि वहां पे कोई ऐसा नारा लगा, देखिए नारा तो कोई भी शख्स किसी भी जगह पे लगा सकता है, लेकिन दूसरी तरफ एक सोसाइटी का दूसरा रुख भी है। वो लोग जो औरत मार्च करते हैं, वो लोग जो ख्वातीन के हकूक की बात करते हैं, और मेरी उनको पूरी सपोर्ट है। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर ख्वातीन के मसाइल बहुत ज्यादा हैं और एज ए सोसाइटी हम फेल हुए हैं ख्वातीन को उनका मुनासिब हक देने पे। जायज हक पे छोड़ दें, हम मुनासिब हक भी नहीं दे सके। लेकिन जो इस ख्वातीन के हकूक की बात करते हैं वो किसी बापर्दा खातून को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। वो खातून अव्वल के पर्दे पे उनको प्रॉब्लम हो जाती है, उस पे वो तबसरे करते हैं। अगर आपको हक हासिल है कि आप बाहर निकलें, औरत मार्च करें, बैनर उठाएं, तो खातून अव्वल को भी ये हक हासिल है कि वो पर्दा करें। अगर वो घर में रहना चाहती है वो घर में रहें। अगर कोई शख्स बारिश होना चाहता है, दाढ़ी रखना चाहता है, उसको भी ये हक हासिल है। तो ये दो एक्सट्रीम के दरमियान हम फंस गए हैं। एक वो लोग हैं जो कहते हैं कि जी कुछ भी किसी को ना करने दिया जाए, दूसरे वो लोग शख्सी आजादियों की बात करते हैं,
उनकी शख्सी आजादी वहां पे खत्म हो जाती है जहां पे कोई खातून ये चूज करती है कि मैं अपना चेहरा छुपाऊंगी, या कोई शख्स ये कहता है कि मैं दाढ़ी रखूंगा। तो इन दो इंतहाओं के दरमियान हमारा माशरा इस वक्त बटा हुआ है और बहुत कम सेन वॉइसेज है। हम यही उम्मीद करते हैं कि वजीर आजम साहब इसमें कोई इंतहाई कदम नहीं उठाएंगे। पाबंदी लगाना, देखें हम मुस्कान के राइट की बात कर रहे थे, भारत की जो मुस्कान है उसके राइट्स की बात कर रहे थे, हम उसको इस तरह तो नहीं हाईलाइट कर सकते कि अपनी पाकिस्तान में किसी के ऊपर पाबंदी लगा दें। बिल्कुल, तो मेरा नहीं ख्याल कि मैं इस पाबंदी के हक में नहीं हूं। बिल्कुल, और उल्टा ये उनको जरा लेजिटिमाइज करने वाली भी बात है। जाहिर है अभी तो उनके जो सरोपा कुछ नारे होते हैं, चंद एक जो उनकी खवातीन मुंतजमीन हैं उनकी जानिब से, उस पर जाहिर है चूंकि पाकिस्तान की अक्सरियत, खास तौर पे खवातीन की अक्सरियत उनसे रिलेट नहीं कर सकती, लिहाजा डाउन राइट डिसमिस कर दिया जाता है उनको। लेकिन अगर इस तरह का कुछ किया जाएगा तो जाहिर है कि उनके लिए एक सिंपैथी फैक्टर बहुत लोगों में आएगा भी, और फिर जाहिर है कि उसके साथ ही उनका बयानिया भी जो कि पाकिस्तान के कल्चर और पाकिस्तान की वैल्यूज से उस तरह से हम आहंग नहीं है, जो वो कहती हैं कि भाई मतलब मर्दों की तजलील को जिस तरह से औरत की इज्जत के साथ बराबरी कर दी जाती है, इक्वेट कर दिया जाता है, तो औरत की इज्जत का मतलब मर्द की बेइज्जती है, जो उनकी अक्सरियत ही बात करती है। जाहिर एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर। तो ये जाहिर है कि ये बड़ा एक काउंटर प्रोडक्टिव चीज हो सकती है। सो आई कंप्लीटली एग्री विद योर एनालिसिस ऑन दिस। आखिर में अतर काज़मी साहब, पाकिस्तान का सियासी दर्जा हरारत बढ़ रहा है और शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा दबंग बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर शहबाज जो मेरा बेटा है उस पर यह साबित हो जाता है, ये जितनी भी बातें की जा रही हैं कि उसने गलत काम किए, तो मैं घर चला जाऊंगा। इसको आप किस तरह से देखते हैं? और साथ ही क्लब कर देती हूँ, जरा पीडीएम का भी बताएं कि वो आ रही है मार्च में मार्च करने, तो कौन आपको लग रहा है कि फातेह होगा? देखिए, जहां तक पीडीएम का ताल्लुक है, अभी तक जो भी वो लोग ऐलानात वगैरह करते रहे, किसी के ऊपर भी तो उन्होंने अमल नहीं किया। अब देखें, लॉन्ग मार्च के हवाले से भी दो मुख्तलिफ तारीखें दी गई हैं। पीपल्स पार्टी कहती है हम अपना लॉन्ग मार्च करेंगे, नून लीग कहती है और पीडीएम कहती है कि हम अपना लॉन्ग मार्च करेंगे। तो इस सारी सूरत हाल में मेरे ख्याल में जो वाहिद इस वक्त पॉलिटिकल ऑप्शन है ना, जो इमरान खान की हुकूमत के लिए संगीन खतरा हो सकता है, और इसलिए कि किसी टाइम भी वो सूरत हाल चेंज हो सकती है, और वो खतरा मुझे बज़ाहिर यही हो सकता है कि ये आप लोग मिल के ना, ये हर महीने की आखिरी जुमेरात वाले दिन इज्तिमाई बदवाएं दिया करें इमरान खान को। उसके अलावा तो इन्होंने बाकी सारे हरबे आजमा के देख लिए, तो कुछ नहीं कर सके। तो पीडीएम के हवाले से जो मोने सलाई साहब ने कहा था ना कि इन्होंने तमाशा बनाया हुआ है, कि रोज कह रहे हैं कि ये हो रहा है और वो हो रहा है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी मोना सलाई साहब ने, इसलिए कि अब हर कोई ये समझता है कि ये जो सिलेक्टेड बच्चों की ऑपोजिशन है ना, सिलेक्टेड नाहल बच्चे जिनको सेलेक्ट करके ऑपोजिशन के लीडरान बना दिया गया है, उनकी वजह से जो है ना ऑपोजिशन के अंदर बिल्कुल कोई जान नहीं है, और उनकी नाअहलियत की वजह से इमरान खान को एक तरह से रिलीफ मिलता है। तो पीडीएम तो इमरान खान साहब की इंश्योरेंस पॉलिसी है, जब तक ये रहेगी तो मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब को ज्यादा घबराना चाहिए। ये इन्हीं की कारकर्दगी दिखा के ही तो खान साहब वोट लेते हैं। अच्छा, अगले इलेक्शन में भी यही होगा। ये तो बात आपकी बिल्कुल बात सही है, इसमें सब्सटेंस भी है, वजन भी है इस बात में कि इमरान खान के कंपेटिटर्स उतने अपीलिंग नहीं हैं, उतना उनका बयानिया बिकता नहीं है अवाम में जिस तरह से इमरान खान की बात रेजोनेट करती है। लेकिन वहीं पर इमरान खान साहब के जो एक दो गलत फैसले हैं जिनको वो अभी तक गलत नहीं समझते, मसलन उस्मान बुज़दार को सीएम पंजाब लगा देना, अब इसमें जब बात करो तो पीटीआई के सपोर्टर्स को लगता है कि शायद आप बड़ा को पर्सनल अटैक कर रहे हैं जी, एक बेचारे मासूम से शरीफ से उनके सीएम है जिन पर अटैक हो गया है। लेकिन वो भी तो शहबाज शरीफ को उन्होंने रिप्लेस करना था, तो कुछ तो उनमें होना चाहिए था ना कि वो ब्यूरोक्रेसी को अच्छे से हैंडल करके कुछ बेहतर रिजल्ट्स दे सकते। इसको आप किस तरह से देखते हैं? खान साहब की जो अपने ओन गोल्स हैं वो भी तो उनको नुकसान दे रहे हैं ना। देखिए, पीटीआई को सबसे ज्यादा खतरा ही अपनी पॉलिसियों से है। अगर आप पंजाब के अंदर देख लें, बुज़दार साहब ने बहुत काम किए होंगे जिस तरह पीटीआई दावा करती है, लेकिन क्या बुज़दार साहब वो बयानियां बनाने में कामयाब हुए जो शहबाज शरीफ साहब के दौर में बना था? जो अभी भी उनके मुखालफिन भी ये कह देते हैं कि शहबाज शरीफ बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर है। वही अगर बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर थे तो कोई एक तो महकमा बेहतर हालत में छोड़ के जाते ना, तो पर उन्होंने एक बयानिया बना लिया। अब बुज़दार साहब बेशक कहते रहे कि मैंने बहुत ज्यादा काम किए, लेकिन मसला ये है कि अगर कहीं पे सेहत कार्ड भी देना हो तो खान साहब को खुद जाना पड़ता है। उनको पता है कि अगर मैं खुद कंपेन नहीं करूंगा तो किसी को पता ही नहीं चलेगा। तो ये तो उनकी टीम के मसाइल हैं,
اور اس کی وجہ سے ان کو پرابلم ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ ان کے ساتھی ان سے ناراض ہیں, جس طرح جہانگیر ترین صاحب ہیں, آپ کو پتا ہے کہ پچھلی حکومت بنانے میں جہانگیر ترین کا بہترین کردار تھا, تو وہ گراؤنڈ کے اوپر کام بھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ علیم خان صاحب بھی اب سیاست سے انہوں نے کنارہ کشی کر لی ہے. انہوں نے جس طریقے سے لاہور کے اندر کام کیا, تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا نقصان ہوگا خان صاحب کو اگلے الیکشنز میں. اور اس لیے کہ خان صاحب ہر جگہ پہ جا کے خود تو نہیں کر سکتے نا کام, تو اگر وہ ان کی ٹیم کے ممبر ایسے ہوں گے جن کے حوالے سے لوگوں کو تحفظات ہیں, تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا وہ آپ نے کے پی کے مقامی انتخابات میں دیکھ لیا. بالکل. اچھا اطہر کاظمی صاحب, آخری سوال. نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے ایک بڑا انٹرسٹنگ مشترکہ دعویٰ کیا جس کو بعد ازاں ان کے کچھ ممبران نے نگیٹ کیا, کچھ نے اس کو اوپنلی ایکسیپٹ کر لیا کہ بالکل ایسی بات ہوئی ہے. جو یہ کہا جا رہا تھا ابھی ریسنٹلی جو ان کا اجلاس ہوا پی ڈی ایم کا, ان ملاقاتوں کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ جی اگر ہم عمران خان حکومت گرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں یا بالفرض نہیں بھی گرا سکتے, تو اگلا جو الیکشن آتا ہے جنرل الیکشن, اس کے بعد ہم کوئی مشترکہ سیٹ اپ لے آئیں جس میں ہم مل بانٹ کر حکومت کر لیں. یہ آپ کو کس حد تک پولیٹیکلی وائبل آپشن لگتی ہے؟ کیا پیپلز پارٹی سندھ میں نون لیگ کو انٹر ہونے دینا اور اپنی مونوپلی توڑنا افورڈ کر سکتی ہے؟ اور کیا نون لیگ اسی طرح پنجاب میں پیپلز پارٹی جو بالکل ختم ہو چکی ہے اس کو روم دینے کے لیے تیار ہوگی؟ کافلی کو تو ویسے زندہ کر دیا نون لیگ نے چودھری برادران کے گھر جا کے. دیکھیں, یہ مل کے تو اپوزیشن نہیں کر سکتے, تو مل کے حکومت کرنا جہاں پہ آپ نے دوسروں کو مراد دینی ہے, دوسروں کو کچھ حقوق دینے ہیں, تو وہ تو کتنا مشکل ہوگا ان کے لیے. ماضی میں بھی آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے مل کے لائن لگا کے جنرل پرویز مشرف سے حلف لیا تھا, پیپلز پارٹی کے وزراء نے اور نون لیگ کے وزراء نے, انہوں نے اکٹھی حکومت بنائی تھی. بعد میں اس کا کیا آگے جا کے نتیجہ نکلا وہ بھی ہمارے سامنے. تو میرے خیال میں یہ ان کے لیے مشکل ہوگا. مشکل اس لیے ہوگا کہ ایک جنگ ہوتی ہے جو اصولوں کی جنگ ہوتی ہے, ایک جنگ ہوتی ہے جو اپنی قوم کے لیے آپ لڑ رہے ہوتے ہیں, اس میں آپ قربانیاں بھی دیتے ہیں, اس میں آپ کچھ نفع بھی لیتے ہیں, کچھ نقصان بھی لیتے ہیں. یہاں پہ کسی نظریے یا کسی جسے کہتے ہیں مقصد کے تحت جنگ نہیں ہو رہی, یہاں اقتدار اور مفادات کی جنگ ہے. اور مفادات کی جب جنگ ہوتی ہے تو پھر وہ ہر چیز آپس میں ٹکراتی ہے, اس لیے کہ نظریہ ایک ہو تو پھر آپ کے مفادات بھی ایک ہو جاتے ہیں. یہاں پہ مسئلہ یہ ہے نظریہ نہیں ہے, صرف مفادات ہیں, اور اس وجہ سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی اس طرح کی بڑی کولیشن بنا سکیں گے جو الیکشنز کے بعد بھی چل سکے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اطہر کاظمی صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا, آپ کے جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ. ابھی یہاں پر وقت ہوا ہے ایک شارٹ کمرشل بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب سے گفتگو کریں گے. ایک جو بڑا ہی کنٹروورشل سا پروگرام ہوا جس میں مراد سعید صاحب جو کہ وفاقی وزیر برائے مواصلات ہیں, ان پر بڑی ذاتی نوعیت کے بڑی گھٹیا گفتگو کی گئی, جس کے خلاف ظاہر ہے کہ عوام کی طرف سے بھی بڑا ری ایکشن آیا, اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کے سپورٹرز نے کہا کہ ہم میں سے کسی کے بھی لیڈر یا کسی بھی پبلک ریپرزینٹیٹیو کے خلاف اگر اس طرح کی گفتگو ٹی وی پر یوں کی جائے گی تو یہ ہمارے آنے والی نسلوں پر بہت برا اس کا امپیکٹ ہوگا. یہ تھڑے والی گندی محلے والی گفتگو تو ہم کبھی ڈرائنگ روم میں بھی نہیں بچوں کے سامنے کرتے. یہ کس قسم کی اب نوبت آ گئی ہے کہ ہمارے میڈیا میں کس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے؟ اس پر ذرا بات کریں گے. امجد شعیب صاحب نے تو چونکہ کہا کہ میں کانٹیکسٹ سے بے خبر تھا, لا تعلق تھا, انہوں نے معذرت بھی کر لی, انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ کس کانٹیکسٹ میں گفتگو ہو رہی تھی. یہ بہرحال کسی بھی شخص کا بڑا پن ہوتا ہے کہ اگر اس کو جانے انجانے میں اپنی غلطی محسوس ہو تو معذرت کر لے, لیکن اس کی آگے کیا ریپرکشنز ہیں اس حوالے سے بات کریں گے. یہاں پر وقت ہو ایک شارٹ کمرشل بریک کا. بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے جوڑتے ہیں. سی یو آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے ممتاز سیاسی تجزیہ نگار جناب جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب. امجد شعیب صاحب, ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ ابھی ریسنٹلی ایک بڑی کنٹروورسی ہوئی, ہم نے دیکھا کہ ایک ٹیلی ویژن ٹاک شو پر ایک وفاقی وزیر کو جس طرح سے تنقید کا نشانہ بنایا گیا, اور دکھ کی بات یہ کہ ان کی کارکردگی پر تنقید کرنے کے لیے جب کچھ نہ مل سکا تو ان پر ذاتی حملے بہت ہی گھٹیا نوعیت کے کیے گئے. اس پروگرام میں آپ بھی شریک تھے اور بعد ازاں آپ نے کلیریفائی بھی کیا, آپ نے معذرت بھی کی کہ مجھے پورا کانٹیکسٹ نہیں معلوم تھا کہ کس حوالے سے بات ہو رہی ہے. یہ تو ایک مثال ہے, آئے دن ایسا بہت کچھ ڈیجیٹل میڈیا پر تو بہت زیادہ ہوتا ہے. پیمرا کو شاباش دینی چاہیے کہ اس پروگرام کی ہوسٹ ہوں یا میں ہوں یا کوئی بھی پروگرام اینکر ہو, اگر وہ کسی بھی سیاستدان کی یا کسی بھی شخص کی, کوئی بیوروکریٹ ہو, فوجی جنرل ہو, جج ہو,
کسی کی بھی کردار کشی اس لیول پر جا کر کوئی کرے بجائے اس کے کہ کارکردگی پر تعریف یا تنقید کی جائے، تو اس کا یہی علاج ہونا چاہیے جو پیمرا نے کیا۔ آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا میڈیا کیوں اتنا شتر بے مہار ہو گیا ہے؟ آج سے 3-3.5 سال پہلے جب تک نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، ان سے پہلے زرداری صاحب کی حکومت تھی، یا مشرف صاحب نے میڈیا کو آزاد کیا، کبھی کسی کی ایسی جرت نہیں تھی۔ کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پیمرا نے تو کچھ نہیں کیا، وہ پروگرام چل ہی رہا ہے، وہ محترمہ اپنا پروگرام کر رہی ہیں باقاعدگی سے۔ لیکن شروع میں تو سزا ملی نا، کچھ تو ان کو احساس ہوا نا، یا آپ کو لگتا ہے کوئی احساس نہیں؟ انہوں نے ان کو نوٹس بھیجا تھا، لیکن میرا خیال وہ قانونی نوٹس ہے، اس کا چینل جواب دے دے گی، وہ نہیں۔ اصل چیز یہ ہے کہ کبھی بھی ڈسکشن کو نہ لوگوں کی نجی زندگی کی طرف نہیں لے کے جانا چاہیے، اور نہ ہی ڈسکشن میں کوئی ایسی چیز جو اخلاق سے گری۔ بہت سارا کچھ مٹیریل آپ ہم جو دیکھتے ہیں، ہمارے یہ جو واٹس ایپ گروپس وغیرہ ہیں، اس میں بے شمار چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، بعض اوقات لوگوں کے اوپر الزامات اور بہت ساری کہانیاں، وہ چونکہ میڈیا سیلف بن چکے ہوئے ہیں ہر پارٹی کے، پولیٹیکل پارٹی کے، تو وہ پکڑے نہیں جاتے، وہ لگا دیتے ہیں، الزام تراشی اسی طرح کر دیتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ اس سے ایک فری فار آل، لیکن ہم لوگ بڑی احتیاط کرتے ہیں کہ ایسا میسج اگر کوئی آ بھی جائے تو اس کو فارورڈ نہیں کرتے۔ اسی طرح جو ڈسکشنز ہیں، ان میں ڈسکشن کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے اگر آپ اس میں لاجک آرگومنٹ کو چھوڑ کے آپ آ جائیں کسی کی زندگی پہ، نجی زندگی پہ، یا کسی کے بارے میں جھوٹ سچ اس طرح جس کا کنفرم نہ ہو، تو وہ چیزیں کنفرم ہوگی تو یہ چیزیں کوئی ایسی نہیں ہے کہ ان کو ڈسکس کیا جائے۔ لہٰذا وہ تو آپ کی کوالٹی آف ڈسکشن اور کوالٹی آف پروگرام ہے، وہ برباد ہو جاتی ہے۔ چیز یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں ویورشپ کا سارا تجزیہ کریں کہ کیسے، تو وہ عموماً سکینڈلز جہاں ڈسکس ہو، وہ ان کی وہ کلپس ہیں وہ بے تحاشا دیکھی جاتی ہیں۔ عوام کا بھی یہ مسئلہ ہے کیوں یہ اس طرح کرتے ہیں، سکینڈلز کا ہو یا تھوڑی بہت اس میں کوئی اسی طرح کی لینگویج استعمال ہوئی ہو، تو لوگ اس کو بڑے پتہ نہیں تجسس کے تحت دیکھتے ہیں، یہ کیسے بہرحال دیکھا بہت جاتا ہے۔ تو لوگ یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ اینکر جو ہے وہ اپنے پروگرام کو دیکھتے ہیں کہ یہ ہماری ویورشپ بہت زیادہ ہو گئی، لہذا ہمارا ایک ایج ہے دوسروں کے اوپر کہ میرا پروگرام بڑا پاپولر رہا۔ وہ پاپولیرٹی انہی چیزوں کی وجہ سے ہوتی ہے، لیکن اس سے ڈیفینیٹلی آپ کے ایکچوئل کنٹینٹ کو اگر دیکھیں تو کوالٹی بہت ہی لو رہ جاتی ہے، ڈسکشن کم رہ جاتی ہے، اور یہ اس طرح کی باتیں زیادہ ہوتی ہیں، ولگیرٹی آگے بڑھ جاتی ہے۔ بالکل ولگیرٹی، تو وہ بڑا، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا سارا میڈیا جو ہے اس میں بعض لوگ اسی کا سہارا لے رہے ہیں، بعض کوالٹی پروگرام کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک، تو یہ فرق ہمیں رکھنا چاہیے۔ اچھا بالکل ٹھیک۔ اچھا جیل صاحب، اس میں محسن بیگ صاحب بھی شامل تھے اس پروگرام میں، اور ظاہر ہے انہوں نے ہی بات کا آغاز کیا جس کو بہت آسانی سے اینکر ڈائیورٹ کر سکتی تھی، ان کو بتا سکتی تھی کہ آپ ذاتی حملہ نہ کیجئے، جس چیز کا آپ کے پاس ثبوت نہیں، آپ کیوں ایسی بات کرتے ہیں؟ ٹیلی ویژن پہ آپ ایک بات کر دیتے ہیں، دیکھنے والے لاکھوں کروڑوں ہیں، اور نہ جانے کتنے لوگ، اگر فرض کیا کسی کے بارے میں بہتان تراشی کی جائے، کسی کے خلاف جھوٹ گھڑا جائے، تو ظاہر ہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی لیڈر ہو، اس کے لیے ساری زندگی کی کمائی ہوئی عزت اور محنت ایک طرف، اور یہ جو ایک دھبا لگ جاتا ہے انسان پر، آپ کس کس کو صفائیاں دیں گے اس میں؟ اب جو اس کا اس کو پہلو ہے، جو تو لیڈرز ہیں ان کے گرد ایک حلقہ ہوتا ہے خوش آمدیوں کا، اور وہ ان کو ایک ایسے شیشے میں اتارتا ہے کہ جیسے آپ کئی کلپس نکال کے دیکھ لیں، ہمارے ہی بعض پولیٹیشنز لیڈر کو کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر قائد اعظم کے بعد کسی نے کوئی کام کیا تو آپ نے کیا۔ بالکل، اس کو یہ ایون ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے نیچے تک آپ دیکھ لیجئے، نتیجہ یہ ہے کہ وہ یوں لگتا ہے کہ بعض اوقات آپ اپنے معاملات، اپنی پاپولیرٹی، اپنی چیزیں خوشامد سے چلا رہے ہیں۔ وہ ہمارے المیہ ہے ہمارے اپنے یہاں پہ بہت زیادہ، لیکن اینکرز میں پرابلم یہ ہے کہ اینکر بعض پولیٹیسائزڈ ہیں، بعض اینکر جو ہیں ان کا بعض جھکاؤ ہے کسی ایک طرف، اور جس کے طرف جھکاؤ ہے اس کو کور کرنے کے لیے یا اس کو فیور کرنے کے لیے اس کے جو اپوننٹس ہیں ان کی اگر کوئی گندی چیز یا ان کا کوئی اس طرح کا کیریکٹر اسیسینیشن کا قصہ آ جائے تو وہ روکتے نہیں، وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ اس کے سینٹینسز پورے ہو جائیں تاکہ جتنا بھی ڈیگریڈ دوسرے کو کیا جا سکتا ہے کر دے، کیونکہ وہ اس کو لائک نہیں کر رہے، یا وہ which is very unfortunate، کیونکہ اینکر پرسن کا کام تو یہ ہوتا ہے کہ اس نے ایک پلیٹ فارم دینا ہے، ہر طرح کی رائے جو آئے گی
انلیس کہ کوئی ریاست کے خلاف اگر کوئی بات کرے یا کسی کی ذاتی اس طرح سے کردار کشی کرے تو وہ ظاہر ہے ایک انسان کی عزت پوری انسانیت کی عزت کے برابر ہے, بالکل روکنا چاہیے. لیکن جین صاحب اس کے آگے ایک اب نئی بحث چھڑ گئی جب محسن بیگ صاحب کی جب ایف آئی اے نے وہ سارا کیس انیشیٹ کیا, گرفتاری ہوئی, اب اس پہ ہر طرح کی بحث چل رہی ہے. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایف آئی اے والوں کو یونیفارم میں جانا چاہیے تھا, اور ان کے پاس محسن بیگ صاحب کے جو دفاع کرنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اپیرنٹلی سرچ وارنٹ نہیں تھا, اریسٹ وارنٹ نہیں تھا, کہاں سے انہوں نے گرفتار کر لیا وغیرہ وغیرہ. آپ کو کیا لگتا ہے؟ مراد سعید نے کل کلیریفیکیشن دی, ان کی پوری وہ پریس کانفرنس آئی جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے صرف ایف آئی اے کو کمپلینٹ درج کرائی تھی, اپلیکیشن دی تھی کہ ان کے خلاف کاروائی کی جائے, پوچھ گچھ ان سے کی جائے کہ انہوں نے کیوں ایسی گھٹیا بات میرے خلاف کی, میں نے نہیں کہا کہ ان کو یوں گرفتار کیا جائے. لیکن محسن بیگ صاحب کی فیملی کو اور ظاہر ان کو لگتا ہے کہ مراد سعید نے یہ ساری کاروائی کروائی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت نے اس میں کوئی رول پلے کیا ہو سکتا ہے یا ایف آئی اے نے خود ہی دلیری سے یہ کام کی ہے؟ دیکھیے, میں جہاں تک اس قصے کو سمجھتا ہوں, اس میں باقی چیزیں تو اپنی جگہ پہ, وہ قانونی عمل ہے کہ جب بھی کسی کے جا کے آپ ریڈ کریں تو آپ کے پاس ہونا چاہیے وارنٹ, اور وارنٹ جس کو آپ نے کرنا ہے اریسٹ اس کو دکھانا چاہیے. یہاں غالباً دکھایا نہیں گیا ہے یا نہیں, مجھے نہیں علم, لیکن دکھایا نہیں گیا. وہ تو دکھانا چاہیے, اس کے بغیر تو کسی کو بھی آپ نہیں پکڑ سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ محسن بیگ نے جو مجھے لگتا ہے کہ غلطی کی وہ یہ ہے کہ جو پسٹل لا کے تو انہوں نے فائر وغیرہ کیا, وہ ایک ایسی چیز ہے جس سے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ ایک ایشو کھڑا ہو سکتا ہے, ایک پرابلم بن سکتی ہے, اور اس میں یہ ہے کہ کسی بھی جا سکتی تھی, گولی لگنے سے کسی کا نقصان بھی ہو سکتا تھا. وہ نہیں کرنا چاہیے, وہ کرنا نہیں چاہیے تھا. ریاستی ادارے اپنے طور پہ جو بھی کرتے ہیں ان کا تو کچھ نہ کچھ آپ کہہ لیجئے کہ لیگل کور ہے, لیکن انڈیویجلز کا کوئی لیگل کور نہیں ہے کہ وہ کوئی اس طرح کی بات کرے. بالکل صحیح, بالکل. اور اس سے ظاہر ہے کہ ایک بڑا عجیب و غریب قسم کا ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہوا. اس سے زیادہ کمپلیکیٹڈ ایشو بن گیا نا, بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ. اب تو مقصد یہ ہے کہ ایک اینٹی ٹیررزم کورٹ میں بھی ٹرائل شروع ہو جائے گا, کیونکہ وہ ٹیررزم کی آپ نے کلاز لگا دی ان کے اوپر. اور دوسری طرف یہ ہے کہ لیگل ایشو تو تھا ہی تھا, جو کہ ڈیفیمیشن وغیرہ کا اگر اس پہ آتا ہے, وہ ہو سکتا ہے شاید اتنا افیکٹو نہ ہو. اگر کسی نے کتاب کو ریفر کیا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ ایکچولی تو کتاب والے کو پکڑنا چاہیے تھا, ان کو چاہیے. اگر اس نے, مجھے آج بھی نہیں پتا کہ اس میں کیا, مجھے کسی نے کلپ بھیجی ہے جس میں کہ وہ لکھا ہوا ہے کہ جن صاحب اس کو سن لیں, اس میں وہ 14-15 الزامات ہیں جو کہ ریحام خان نے لگائے. میں نے تو نہیں سنی, لیکن کتنی بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ مطلب اگر جس نے جو بتا رہی ہے وہ لڑکی ہے, خاتون ہے, کوئی اینکر ہے یا کیا ہے, وہ بتا رہی, وہ اس کے میں نے سنی. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اصل چیز یہ ہے کہ جس نے یہ کتاب لکھی ہے, کچھ چیلنج اس کو کر دینا چاہیے تھا, تاکہ وہیں یہ جیسے کہتے ہیں نا ٹو نپ دی ایون ان دی بڈ, اس کا یہاں پہ ہو جانا چاہیے تھا کہ یہی اس کو ختم کر دینا چاہیے تھا. اچھا, یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے چونکہ وکالت بھی کر رکھی ہے, انہوں نے ایک بڑا اچھا مشورہ دیا ہے حکومت کو کہ یہ ریحام خان کی کتاب کو لنڈن میں, یو کے میں چیلنج کرتے ہیں. وہاں پہ تو ڈیفیمیشن لاز, لیبل لاز بڑے سخت ہوتے ہیں. اور ابھی حال ہی میں ریحام خان ہاری بھی ہیں, زلفی بخاری سے وہ ہاری بھی ہیں, اور ان کو ٹھیک ٹھاک زلفی بخاری سے, بالکل زلفی بخاری سے ہاری. میں نے دیکھا کہ وہ معافی نامہ پڑھ لیں, لیکن یہ کہ یہ انگلینڈ میں کر دیں تو وہاں تو کیس چل جائے گا. بالکل صحیح. اچھا جلال صاحب, اس سے پہلے کہ ہم بریک پہ جائیں اور آپ سے اجازت لیں, آخر میں ایک سوال کرنا چاہوں گی اس سیگمنٹ میں کہ ابھی ہم نے دیکھا حال ہی میں, کل بھی ہم کافی تفصیلی اس پہ گفتگو کی لیگل ایکسپرٹس کے ساتھ ہم نے, کہ ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے پاکستان کا سٹیٹس اب کیا ہوگا. اس کے خلاف بڑی گھٹیا بے پر کی اڑائی بھارت نے کہ جی پاکستان ان کے منہ میں خاک کہ بلیک لسٹ ہونے جا رہا ہے. اب ظاہر ہے جب بھی پاکستان کے سٹیٹس کا فیصلہ ہونے لگتا ہے تو وہ ایسی اڑا دیتے ہیں, لیکن پاکستان کے کچھ اینکرز کیوں اس کو اٹھاتے ہیں, یہ اصل بات ہے. پہلے دن سے بھارت کی کوشش تھی, اور یہ ہمارے اینکرز اور لوگ یہاں پہ اپنی پولیٹیکل اینیمیٹی کی وجہ سے یہ ملک تک کو داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, جو بڑا غلط ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہ صرف بتانے کے لیے کہ عمران خان یا پی ٹی آئی جو ہے وہ پاکستان کے مفادات کا دفاع نہیں کر سکی, ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ایون جو بھارت کا نیریٹو ہے اس کو ٹو کرنا شروع کر دیں, which is not correct. اور میرے نہیں خیال کہ کوئی بلیک لسٹ میں ڈالتے, لیکن ڈیفینیٹلی گرے سے نہیں نکالیں گے, کیونکہ
یہ 2-4 اور پہ لے آئیں گے کہ اچھا جی یہ ہو گیا, اب 2-3 یہ پوائنٹس ہیں ان پہ بھی آپ عمل کریں اور 6 مہینے ہم اور آپ کو دے رہے ہیں. یہ چلے گا کچھ عرصہ اسی طرح. اور یہ بدقسمتی ہے کیونکہ ایک ادارہ, ایک کیا بلکہ سارے یونائٹڈ نیشن کے جتنے ادارے ہیں وہ بھی یہ اس طرح کے ادارے یہ بڑی قوتوں کے لیے ہیں کہ وہ آرم ٹویسٹنگ کر سکیں دوسرے چھوٹے ملکوں. بالکل. اب ہم نے 27 میں سے 24 شرطوں پر عمل کیا, اس کے بعد اس بار انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اب 34 شرائط ہیں ان پر عمل پیرا ہوں, اور بیچ میں کوئی نہ کوئی اس طرح کی بھی رکھ دیتے ہیں جو بالکل انڈیا اسپیسیفک لگتی ہیں کہ اسپیسیفکلی بھارت نے ڈیزائن کی ہیں. تو یہ تو ایک ایسا ویب ہے جسے ہم نکل ہی نہیں سکتے. ہاں نہیں یہ چلے گا کیونکہ یہ انٹینشنلی آپ کو رکھا ہوا, یہ سودی نہیں ہے یا کوئی قانونی نہیں معاملہ, یہ ایک سپر پاور کی انٹینشن ہے کہ وہ آپ کو یہاں رکھے اور وہ رکھیں گے. اور اس لحاظ سے آپ کو کسی نہ کسی طرح کوئی نہ کوئی قوانین کو چیزیں پکڑا کے تو وہ آپ کو کریں گے اسی طرح اس میں الجھا کے رکھیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. امجد شعیب صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت بہت. ناظرین وہ شعر ہے نا کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ, تو پتہ نہیں کیوں میرا یہ دل کہتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان میں ایک ایسا وقت آئے گا جب ہم اس لا فیئر کے معاملے میں اس قدر سالڈ ہو جائیں گے, اتنے مضبوط ہو جائیں گے انشاءاللہ کہ ہم انٹرنیشنل لیول پر جس طریقے سے انٹرنیشنل فائنینشل انسٹیٹیوشنز, بھلے وہ ورلڈ بینک ہو, IMF ہو یا پھر دیگر ان کے جو انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں جن کے ذریعے یہ آرم ٹویسٹنگ کرتے ہیں کمزور ممالک کی, غریب ممالک کی. UN دیکھ لیں آپ, بھارت نے کس طرح سے کس بے دردی کے ساتھ کشمیر میں جو کچھ کیا, بیچارے نہتے مظلوم کشمیریوں پر جو مظالم ڈھائے. اور پھر ایک اور بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ یہ کہ جب منی لانڈرنگ کی بات کی جاتی ہے, یقیناً پاکستان میں ہوتی رہی ہے, پاکستان سے پیسہ منی لانڈر ہو کر جاتا رہا ہے. ہم تو خود تسلیم کرتے ہیں کہ ماضی میں بدقسمتی سے ہمارے حکمران ایسے رہ چکے ہیں جو یہ کرتے رہے ہیں. کہیں کچھ بہت اچھے حکمران بھی رہے, لیکن کچھ بہت ہی پاکستان کی بدقسمتی کہ بہت ہی ڈس آنیسٹ حکمران رہے جو پاکستان کا قومی خزانہ لوٹ لوٹ کر باہر پارک کرتے رہے. لیکن ان انٹرنیشنل فائنینشل انسٹیٹیوشنز کی کبھی یہ جرت نہیں ہوتی کہ یہ سوال پوچھیں برطانیہ سے, جہاں پر سب سے زیادہ پاکستان سے اور جو دیگر ممالک سے منی لانڈر ہو کر پیسہ پارک کیا جاتا ہے, چھپایا جاتا ہے, ذخیرہ کیا جاتا ہے, ان ممالک سے یہ سوال نہیں کرتے. سوئس حکومت کی تو خیر آپ دیکھیں کہ اس قدر ان کی پالیسی, اسے آئرونک ہی کہا جا سکتا ہے, مزیدار تو نہیں, آئرونک ہے کہ چاہے کوئی ملک لاکھ درخواست کرتا رہے کہ آپ ہمارے ملک سے جس کرپٹ شخص نے پیسہ یہاں پر ناجائز طریقے سے لا کر پارک کیا ہے آپ ذرا اس کا ہمیں پتہ تو دیجئے, تو ان کے بینکس کے اتنے سخت اصول ہیں کہ وہ کوئی تفصیل نہیں دیتے. اور یہی وجہ ہے کہ وائٹ کالر کرائم کرنے کے بعد کرپٹ عناصر بہت ہی سیکیور محسوس کرتے ہیں خود کو جب وہ سوئس بینک میں پیسہ چھپا دیں. پاکستان کا بھی بے شمار پیسہ قومی خزانے کا وہاں پر چھپا ہوا ہے. اسی طرح برطانیہ میں کتنا ہی پاکستان کا پیسہ لوٹ لوٹ کر پارک کیا گیا ہے, لیکن آفرین ہے انٹرنیشنل فائنینشل انسٹیٹیوشنز پر کہ یہ ان کو سوال نہیں کرتے کہ آپ نے رکھا کیوں, آپ نے کیوں مجرموں کی مدد کی. سو انشاءاللہ پاکستان پر یقیناً ایک دن ایسا آئے گا کہ جب ہم بھی قانونی طور پر مضبوط ہو کر جائیں گے اور تمام قانونی ہتھیاروں سے لیس ہو کر انشاءاللہ اپنی قانونی یہ جو لا فیئر ہے اس کی جنگ کو بہترین طریقے سے نہ صرف لڑیں گے بلکہ فتح کر کے آئیں گے انشاءاللہ. ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا, پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل آپ سے انشاءاللہ رات 8 بجے پھر ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.